प्यारा प्यारा ये सिलसिला, प्यारे प्यारे ये सेगमेंट्स, प्यारा प्यारा ये सिलसिला। कभी किसी ने जवाब दिया, कभी कोई चूका, आपका इम्तिहान इम्तिहान आपका इम्तिहान। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, एक बार फिर हम आपको इस प्यारे से प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं जिसका नाम है आपका इम्तिहान। आइए बढ़ते हैं सबसे पहले दुरूद पाक की फजीलत की तरफ। फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बेशक जो मुझ पर दुरूद पड़ेगा अल्लाह पाक इसकी तरफ रहमत की नज़र फरमाएगा और अल्लाह पाक जिसकी तरफ रहमत वाली नज़र से देखेगा इसे कभी अजाब ना देगा। सुभान अल्लाह। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आइए बढ़ते हैं अब मोहम्मद मिसवान भाई की तरफ और इनसे पूछते हैं कि आज ये हमें कौन सा कलाम सुनाने जा रहे हैं। जी मिसवान भाई, आज आप हमें कौन सा कलाम सुनाएंगे? आज मैं आपको मदीने से बुलावा आ रहा है सुनाऊं। सुभान अल्लाह। आइए सब मिल के सुनते हैं। मदीने से बुलावा रहा है, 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 मेरा दिल मुझसे पहले जा रहा है, मेरा दिल मुझसे पहले जा रहा है, यहाँ मर्जी नहीं चलती किसी की, यहाँ मर्जी नहीं चलती किसी की, मदीने वाला ही बुलवा रहा है, मदीने वाला ही बुलवा रहा है, मेरा दिल मुझसे पहले जा रहा है, नवासों का वो सदका बांटते हैं, नवासों का वो सदका बांटते हैं, ज़माना उनका सदका खा रहा है, ज़माना उनका सदका खा रहा है, मेरा दिल मुझसे पहले जा रहा है, मेरे दिल तू मुझे भी साथ ले चल,
जा कहेंगे मुस्तफा कदमों से लग जा दरे ज़हरा से होकर आ रहा है दरे ज़हरा से होकर आ रहा है मेरा दिल मुझसे पहले जा रहा है मेरा दिल मुझसे पहले जा रहा है मदीने से बुलावा आ रहा है सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। मोहम्मद मिसवान भाई, अल्लाह पाक आपको और हम सबको और तमाम देखने वालों को बाअदब मदीने की हाज़िरी नसीब फरमाए, आमीन। तो प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, अब बढ़ते हैं हमारे पहले सेगमेंट की तरफ और इस सेगमेंट का नाम है लफ्जों की तोड़-जोड़। आपका इम्तिहान आपका इम्तिहान। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, इस सेगमेंट में होगा कुछ यूँ कि हर एक टीम के लिए स्क्रीन पर कुछ वर्ड्स दिखाए जाएंगे और वो वर्ड्स स्पेलिंग वाइज गलत होंगे और इस टीम को उन वर्ड्स को स्पेलिंग वाइज सही करना होगा। तो आइए बढ़ते हैं अब टीम ए की तरफ और देखते हैं कि इनके लिए पहला वर्ड क्या है। जी, टीम ए के लिए पहला वर्ड दिखाएं। जी टीम ए, ये रहा आपका पहला वर्ड। अब आपने गैस करके बताना है कि ये सही वर्ड क्या है। इमाम। आपने कहा इमाम, आप सोच लें। इमाम। प्यारा प्यारा ये सिलसिला आइए देखते हैं कि आपका जवाब दुरुस्त है या नहीं। कभी किसी ने जवाब दिया सुभान अल्लाह, आपने कहा इमाम और आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। प्यारे बच्चों, इमाम ऐसे शख्स को कहते हैं जो नमाज पढ़ रहा है। आइए देखते हैं अब टीम ए के लिए अगला वर्ड क्या है। जी टीम बी, ये रहा आपका अगला वर्ड। नमाज। आपने कहा नमाज। आइए देखते हैं कि आपका ये वाला वर्ड दुरुस्त है या नहीं। प्यारे सेगमेंट्स प्यारा सुभान अल्लाह, आपने कहा नमाज और आपका ये भी जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। प्यारे बच्चों, मुसलमानों पर अल्लाह पाक ने दिन में 5 नमाजें फर्ज की हैं और नमाज हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों की ठंडक है। आइए देखते हैं अब टीम ए के लिए लास्ट वर्ड क्या है। जी टीम बी, ये है आपका लास्ट वर्ड। सदका। सदका में 2 ए आते हैं। सादिक। आपने कहा सादिक। आइए देखते हैं आपका ये जवाब दुरुस्त है या नहीं। दिया कभी कोई सुभान अल्लाह, आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। प्यारे बच्चों, इसके मीनिंग है सच्चा। अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक नाम सादिक भी है। तो प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, टीम ए ने सारे के सारे जवाब दुरुस्त दिए। आइए बढ़ते हैं अब टीम बी की तरफ और देखते हैं कि इनके लिए पहला वर्ड क्या है। जी, टीम ए के लिए पहला वर्ड दिखाएं। जी टीम बी, ये रहा आपके लिए पहला वर्ड। अब आपने गैस करना है कि ये सही वर्ड क्या है। इम्तिहान आपका इम्तिहान आपका काउंटडाउन शुरू कीजिए। 10 खालिस। 9। 8। आपने कहा खालिस। आइए देखते हैं आपका जवाब दुरुस्त है या नहीं। प्यारा प्यारा ये सिलसिला जी नहीं, जो हमारा मुरादी वर्ड है वो है इखलास। प्यारे बच्चों, कोई भी नेक काम जो सिर्फ अल्लाह पाक को राजी करने के लिए किया जाए इसे इखलास कहते हैं। आइए देखते हैं अब टीम बी के लिए अगला वर्ड क्या है। जी टीम बी, आपसे पहली गलती हो गई, लेकिन अब आपने ख्याल रखना है कि अब आपसे गलती ना हो। तिलावत। आपने कहा तिलावत। आइए देखते हैं आपका जवाब दुरुस्त है या नहीं। प्यारा प्यारा ये सिलसिला सुभान अल्लाह, आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। प्यारे बच्चों, हमें कुरान पाक की तिलावत करनी चाहिए। कुरान पाक का एक हर्फ पढ़ने वाले को 10 नेकियों के बराबर सवाब मिलता है। आइए देखते हैं अब टीम बी के लिए लास्ट यानी आखिरी वर्ड क्या है।
جی ٹیم بی گیس کیجئے. प्यारा प्यारा ये सिलसिला 10 روزہ 9. کیا آپ شور ہیں؟ प्यारा प्यारा ये सिलसिला آئیے دیکھتے ہیں کہ یہ صحیح ورڈ روزہ ہے یا نہیں. कोई झुका سبحان اللہ، آپ نے کہا روزہ اور آپ کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. پیارے بچوں، مسلمان پر رمضان کے روزے رکھنا فرض ہے اور روزوں کا ذکر قرآن پاک میں بھی ہے. تو پیارے بچوں اور کڈز مدنی چینل کے ناظرین، اس سیگمنٹ کی ونر رہی ٹیم اے، کیونکہ ٹیم اے نے سارے کے سارے جواب درست دیے جبکہ ٹیم بی سے ایک غلطی ہوئی. اب بڑھتے ہیں اگلے سیگمنٹ کی طرف جس کا نام ہے صحیح یا غلط. आपका इम्तिहान इम्तिहान आपका इम्तिहान تو پیارے بچوں اور کڈز مدنی چینل کے ناظرین، اس سیگمنٹ میں کچھ یوں ہوگا کہ میں ہر ایک ٹیم سے کچھ جملے کہوں گا اور میں اس جملے کے آگے کہوں گا صحیح یا غلط، اور اس ٹیم کو یہ بتانا ہوگا کہ یہ جملہ صحیح ہے یا غلط. تو آئیے بڑھتے ہیں پہلے ٹیم اے کی طرف اور ان سے پوچھتے ہیں پہلا جملہ. ٹیم اے، آپ کے لیے پہلا جملہ یہ ہے، اسلام کے دوسرے خلیفہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ ہیں. صحیح یا غلط؟ غلط. غلط. آپ نے کہا غلط اور آپ کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. پیارے بچوں، اسلام کے دوسرے خلیفہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ ہیں. ٹیم بی، اب آپ کے لیے جملہ یہ ہے، یکم محرم کو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کا عرس منایا جاتا ہے. صحیح یا غلط؟ صحیح. آپ نے کہا صحیح اور آپ کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. ٹیم اے، اب آپ کے لیے جملہ یہ ہے، بابا فرید الدین رحمت اللہ تعالی علیہ کا نام مسعود ہے. صحیح یا غلط؟ غلط. آپ نے کہا غلط، لیکن آپ کا جواب بھی غلط ہے کیونکہ حضرت بابا فرید الدین رحمت اللہ تعالی علیہ کا نام مسعود ہی ہے. ٹیم بی، اب آپ کے لیے جملہ یہ ہے، شکریہ ادا کرتے وقت سبحان اللہ کہا جاتا ہے. صحیح یا غلط؟ غلط. آپ نے کہا غلط اور آپ کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. پیارے بچوں، شکریہ ادا کرتے وقت جزاک اللہ خیرہ کہا جاتا ہے. ٹیم اے، اب آپ کے لیے لاسٹ جملہ یہ ہے، قرآن پاک میں 15 آیات سجدہ ہیں. صحیح یا غلط؟ غلط. غلط. آپ نے کہا غلط اور آپ کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. پیارے بچوں، قرآن پاک میں 14 آیات سجدہ ہیں. ٹیم بی، اب آپ کے لیے بھی لاسٹ جملہ یہ ہے، اذان دینے والے شخص کو مؤذن کہا جاتا ہے. صحیح یا غلط؟ صحیح. آپ نے کہا صحیح اور آپ کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. پیارے بچوں اور کڈز مدنی چینل کے ناظرین، آئیے بڑھتے ہیں ہمارے اگلے سیگمنٹ کی طرف جس کا نام ہے کہانی. आपका इम्तिहान इम्तिहान आपका इम्तिहान پیارے بچوں اور کڈز مدنی چینل کے ناظرین، اس سیگمنٹ میں ہوگا کچھ یوں کہ میں آپ کو اور ان بچوں کو ایک بہت ہی انٹرسٹنگ کہانی سناؤں گا اور انہیں یہ کہانی غور سے سننی ہے اور اس کہانی کے بعد ان سے اس کہانی سے ریلیٹڈ کچھ سوالات بھی ہوں گے. تو آئیے بڑھتے ہیں اب کہانی کی طرف. پیارے بچوں، ایک مرتبہ دن کے وقت ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے پیارے پیارے صحابہ کرام کے ساتھ تشریف فرما تھے کہ اچانک حضرت ام ایمن رضی اللہ عنہا گھبرائی ہوئی حاضر ہوئی اور عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک حسنین کریمین یعنی حضرت امام حسین اور امام حسن رضی اللہ عنہما گم ہو گئے ہیں. یہ خبر سنتے ہی ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فوراً صحابہ کرام سے ارشاد فرمایا، اٹھو اور میرے بیٹوں کو تلاش کرو. پھر پیارے بچوں سب صحابہ کرام ان کو تلاش کرنے میں لگ گئے اور اللہ پاک کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی ایک طرف تشریف لے گئے اور تلاش کرتے کرتے ایک پہاڑ کی طرف تشریف لے گئے. جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہاڑ کے قریب پہنچے تو دیکھا کہ ایک اژدہا یعنی بہت بڑا اور لمبا سانپ اپنی دم پر کھڑا ہے اور اس کے منہ سے آگ کے شعلے نکل رہے ہیں، جبکہ قریبی امام حسن اور امام حسین رضی اللہ عنہما خوف کے مارے ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. یہ دیکھتے ہی ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تیزی سے اس اژدہے کی طرف بڑھے. اژدہے نے جیسے ہی اللہ پاک کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا تو وہ ڈر کے مارے ایک
पत्थर के पीछे छुप गया। फिर हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम इमाम हसन और इमाम हुसैन रदियल्लाहु अन्हुमा के पास तशरीफ ले गए और इन दोनों के चांद से चेहरों पर अपना मुबारक हाथ फेरते हुए फरमाया, मेरे माँ बाप तुम पर कुर्बान हो, तुम दोनों अल्लाह पाक के यहाँ बहुत इज्जत वाले हो। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत इमाम हसन और इमाम हुसैन रदियल्लाहु अन्हुमा को अपने एक एक कंधे पर सवार फरमा लिया। प्यारे बच्चों, हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक कंधों पर प्यारे प्यारे शहजादों की सवारी का ये खूबसूरत मंजर देखकर करीब सहाबी उनसे कहने लगे, अल्लाह पाक आप दोनों को बरकतें अता फरमाए, आप दोनों की सवारी कितनी आलीशान है। ये सुनकर प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ये दोनों सवार भी तो बहुत आलीशान हैं। सुभान अल्लाह। और इनके वालिद हज़रत अली रदियल्लाहु अन्हो का मकाम तो इन दोनों से भी बहुत बड़ा है। सुभान अल्लाह। प्यारे बच्चों, मालूम हुआ कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमाम हसन और इमाम हुसैन रदियल्लाहु अन्हुमा से बहुत मोहब्बत किया करते थे और ये भी फरमाते थे, ए अल्लाह पाक, मैं इनसे मोहब्बत करता हूँ, तू भी इन्हें अपना प्यारा बना ले। सुभान अल्लाह। प्यारे बच्चों, हमें चाहिए कि हसनैन करीमैन रदियल्लाहु अन्हुमा बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तमाम फैमिली मेंबर्स और तमाम सहाबा कराम रदियल्लाहु अन्हुम से दिलो जान से प्यार करें और इनके सदके अपने लिए भी दुआ करें। सुभान अल्लाह। तो प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, ये थी आज की कहानी। उम्मीद है कि इन्होंने बहुत गौर से सुनी होगी, क्योंकि अब होंगे इनसे कुछ सवालात। तो आइए बढ़ते हैं टीम ए की तरफ और देखते हैं कि इनके लिए पहला सवाल क्या है। टीम ए, आपके लिए पहला सवाल ये है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने प्यारे सहाबा के साथ किस वक्त तशरीफ फरमा थे? शाम के वक्त। आपने कहा शाम के वक्त, लेकिन आपका जवाब गलत है, क्योंकि हमने आपको बताया था दिन के वक्त में। टीम बी, अब आपके लिए सवाल ये है, इमाम हसन और इमाम हुसैन रदियल्लाहु अन्हुमा के घर में ना होने की खबर किसने दी? हज़रत उम्मे ऐमन रदियल्लाहु अन्हा। जी, आपने कहा हज़रत उम्मे ऐमन रदियल्लाहु अन्हा और आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। टीम ए, अब आपके लिए सवाल ये है, पहाड़ के पास हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस जानवर को देखा? एक बड़े अजदे को। आपने कहा एक बड़े अजदहे को और आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। टीम बी, अब आपके लिए सवाल ये है, अजदहे के मुंह से क्या निकल रहे थे? आग के शोले। आपने कहा आँख के शोले और आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। टीम ए, अब आपके लिए आखिरी सवाल ये है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखकर डर के मारे अजदहा कहाँ छुप गया? एक पत्थर के पीछे। जी, आपने कहा एक पत्थर के पीछे और आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। टीम बी, आपके लिए आखिरी सवाल ये है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमाम हसन और इमाम हुसैन रदियल्लाहु अन्हुमा को कहाँ सवार फरमाया? अपने मुबारक कंधों पर। जी, आपने कहा अपने मुबारक कंधों पर और आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। प्यारे बच्चों, इस सेगमेंट की विनर रही है टीम बी, क्योंकि टीम ए से एक गलती हुई जबकि टीम बी ने सारे जवाब दुरुस्त दिए। तो आइए बढ़ते हैं हमारे अगले सेगमेंट की तरफ, जिसका नाम है किस्मत आसमान। आपका इम्तिहान आपका इम्तिहान। तो प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, इस सेगमेंट में होगा कुछ यूँ कि हर एक टीम कोई सा भी एक एक बॉक्स खुलवाएगी और इन बॉक्स के अंदर एक लफ्ज मौजूद है और मैं उस टीम को 3 हिंट्स बताऊंगा और उस टीम को इन 3 हिंट्स के साथ पहचानना होगा कि इस बॉक्स में क्या वर्ड मौजूद है। तो आइए बढ़ते हैं अब टीम ए की तरफ और इनसे पूछते हैं कि ये पहला बॉक्स कौन सा खुलवाएंगे? नंबर 1। आपने कहा नंबर 1। नंबर 1 के लिए पहली हिंट ये है, एक नबी अलैहिस्सलाम का नाम है। एक और हिंट। अगली हिंट ये है, आप अलैहिस्सलाम की वालिदा का नाम
بی بی حاجرہ رضی اللہ عنہا ہے۔ تیسری ہنٹ۔ لاسٹ ہنٹ یہ ہے آپ علیہ السلام کے مبارک قدموں کی برکت سے آب زمزم بھی نکلا ہے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام۔ آپ نے کہا حضرت اسماعیل علیہ السلام، کیا آپ شور ہیں اس جواب پہ؟ جی۔ آئیے دیکھتے ہیں آپ کا جواب درست ہے یا نہیں۔ کسی نے جواب دیا کبھی سبحان اللہ، آپ نے کہا حضرت اسماعیل علیہ السلام اور آپ کا جواب بالکل درست ہے۔ سبحان اللہ۔ ٹیم بی، اب آپ چوز کیجئے کون سا نمبر۔ نمبر 5۔ نمبر 5 کے لیے پہلی ہنٹ یہ ہے ایک سواری کا نام ہے۔ دوسری ہنٹ۔ اگلی ہنٹ یہ ہے لوگ اس سواری میں سفر کر کے حج اور عمرہ کے لیے جاتے ہیں۔ پیارے سیگمنٹس پیارا پیارا یہ سلسلہ تیسری ہنٹ۔ لاسٹ ہنٹ یہ ہے یہ سواری ہوا میں اڑتی ہے۔ چکا آپ کا امتحان ہوائی جہاز۔ آپ نے کہا ہوائی جہاز۔ آئیے دیکھتے ہیں آپ کا جواب درست ہے یا نہیں۔ سبحان اللہ، آپ نے کہا ہوائی جہاز اور آپ کا جواب بالکل درست ہے۔ سبحان اللہ۔ ٹیم اے، اب آپ چوز کیجئے کون سا نمبر۔ نمبر 4. نمبر 4 کے لیے پہلی ہنٹ یہ ہے ایک ورد ہے جس میں لفظ اللہ بھی آتا ہے۔ نیکسٹ ہنٹ. اگلی ہنٹ یہ ہے یہ ورد بلندی پر چڑھتے وقت پڑھا جاتا ہے۔ اللہ اکبر. آپ نے کہا اللہ اکبر۔ آئیے دیکھتے ہیں آپ کا جواب درست ہے یا نہیں۔ آپ کا امتحان سبحان اللہ، آپ نے کہا اللہ اکبر اور آپ کا جواب بالکل درست ہے۔ سبحان اللہ۔ ٹیم بی، اب آپ کون سا نمبر چوز کریں گے۔ نمبر 8۔ نمبر 8 کے لیے پہلی ہنٹ یہ ہے ہفتے کے 7 دنوں میں سے ایک دن کا نام ہے۔ ہنٹ۔ دوسری ہنٹ یہ ہے اس دن اللہ پاک نے حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا۔ امتحان آپ کا امتحان آپ کا ٹیم بی، آپ آنسر جلدی دیجئے۔ ہے لاسٹ ہنٹ۔ لاسٹ ہنٹ یہ ہے اس دن کے نام پر قرآن پاک کی ایک سورت بھی ہے۔ جمعہ۔ آپ نے کہا جمعہ۔ آئیے دیکھتے ہیں آپ کا جواب درست ہے یا نہیں۔ پیارا پیارا یہ سلسلہ سبحان اللہ، آپ نے کہا جمعہ اور آپ کا جواب بالکل درست ہے۔ سبحان اللہ۔ ٹیم ہے، اب آپ لاسٹ نمبر کون سا چوز کریں گے۔ نمبر 7۔ نمبر 7 کے لیے ہنٹ یہ ہے غلام رسول کارٹون کے ایک کریکٹر کا نام ہے۔ ایک اور ہنٹ. اگلی ہنٹ یہ ہے یہ کریکٹر اکثر وائٹ کوٹ میں گھومتا ہے۔ اسید۔ آپ نے کہا اسید، کیا آپ شور ہیں؟ جی. آئیے دیکھتے ہیں آپ کا جواب درست ہے یا نہیں۔ سیگمنٹس پیارا سبحان اللہ، آپ نے کہا اسید اور آپ کا جواب بالکل درست ہے۔ سبحان اللہ۔ جی ٹیم بھی، اب آپ لاسٹ نمبر کون سا چوز کریں گے۔ نمبر 3۔ نمبر 3 کے لیے پہلی ہنٹ یہ ہے آپ کا امتحان اللہ پاک کی ایک مخلوق ہے جسے اللہ پاک نے نور سے پیدا فرمایا ہے۔ فرشتے۔ آپ نے کہا فرشتے۔ آئیے دیکھتے ہیں آپ کا جواب درست ہے یا نہیں۔ پیارا پیارا یہ سلسلہ سبحان اللہ، آپ نے کہا فرشتے اور آپ کا جواب بالکل درست ہے۔ سبحان اللہ۔ پیارے بچوں اور کڈز مدنی چینل کے ناظرین، اسی کے ساتھ ہمارا لاسٹ سیگمنٹ بھی مکمل ہوا۔ ملیں گے آپ سے انشاءاللہ اگلے پروگرام میں۔ امید ہے کہ آپ کو آج بھی بہت سی علم دین کی باتیں سیکھنے کو ملی ہوں گی۔ اب دیجیے ہمیں اجازت۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ پیارے پیارے یہ سیگمنٹس پیارا پیارا یہ سلسلہ پیارے پیارے یہ سیگمنٹس پیارا پیارا یہ سلسلہ کبھی کسی نے جواب دیا کبھی کوئی چوکا آپ کا امتحان آپ کا امتحان بچوں کا مدنی چینل آ گیا بچوں کا آ گیا